बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इमरान खान को गिराने वाले अब खुद गिरते जा रहे हैं और सूरत हाल इस वक्त ये है, मैंने कल आपको लेटेस्ट जो खबरें दी थी उनके कुछ रिजल्ट सामने आए हैं। और इमरान खान को रोकना था पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन से, इमरान खान को तो नहीं रोक सके। इमरान खान पूरे निज़ाम से जीत गया है और उसने इलेक्शन की तारीख ली है। और ये जो इमरान खान जीता है, दो बुनियादों के ऊपर जीता है। पहला, आइन की बुनियाद के ऊपर। दूसरा, अवाम की सपोर्ट या अवाम की ताकत की बुनियाद के ऊपर। ये सिर्फ दो वजूहात है जिसकी बुनियाद के ऊपर कोई चीज उसके सामने खड़ी नहीं हो सकती। लेकिन अब कहा ही जाता था, जब इमरान खान नवंबर के महीने में गए थे तो कहा जाता था इमरान खान हमारी हुकूमत गिराने आए थे, अपनी असम्बलियां तोड़ के चले गए हैं, तो ये किस किस्म के लीडर हैं, किस किस्म का इनका विजन है। वो बात अब समझ आ रही है। पूरी कोशिश की गई असेंबली की रुकावट डालने की, उसके बाद इलेक्शन को रोकने की, तमाम हरबे नाकाम हो गए। तो मैं आपको खबर अब देना चाहता हूं कि जिन्होंने पंजाब असेंबली और खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का इलेक्शन रोकना था और जिन्होंने नेशनल असेंबली का इलेक्शन आगे लेके जाना था, यानी उसकी मुद्दत में इजाफा करना था, कौमी असेंबली उनके हाथ से जाती हुई दिखाई दे रही है। और शहबाज शरीफ जो है वो अपने वो एक जहाज साज जो काबीना है उस समय घर जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। मैं आपको बता देता हूं क्या कल जो अहम डेवलपमेंट्स हुई थी। मैंने आपको बताया था कि कल शहबाज शरीफ की, फजल रहमान की, जरदारी की मुलाकात हुई, मोहसिन नकवी को बुलाया गया। इसके अलावा जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनके सरबराहों को भी कल बुलाया गया वजीर आजम हाउस के अंदर, काबीना से मुशावरत की गई। उसके बाद जारी बता लंदन के अंदर राब्ते हुए। तो सूरत हाल तो बहरहाल हाथ से निकल गई। मैंने आपको बता दिया था कि जो नून लीग की सीनियर लीडरशिप है उनका अपना भी ख्याल है कि अब चीजें रह कुछ नहीं गई, अब हमें इलेक्शन के अंदर चले जाना चाहिए, अदरवाइज फिर हमें मजीद हमारा वोटर डिमोरलाइज्ड हो जाएगा कि आखिर क्या वजह है कि हम डर रहे हैं या हमारी बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं है। जिसके बाद अब जो रात को मुलाकातें सारा कुछ हुआ है उस हवाले से कुछ अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं और मुल्क भर के अंदर एक ही दिन के अंदर इलेक्शंस करवाने के ऊपर काम शुरू हो गया है। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और हुकूमत जो है वो बैकफुट के ऊपर आ गई है। वो हुकूमत जो कहती थी हम इमरान खान से बात नहीं करेंगे, दो उसकी वजूहात बता देता हूं कि बिहाइंड द सीन्स तो यही कुछ चल रहा है, लेकिन उसके बाद बेशक लोग ये कहते रहे। इमरान खान ने कल एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से बात की तो एस्टैब्लिशमेंट के तर्जुमान एक और भी हैं, मुनीफ फारूक, आजकल जो जियो पे होते हैं। उन्होंने कहा जी इमरान खान जितने भी मकबूल हों लेकिन वो एस्टैब्लिशमेंट के लिए काबिल कबूल ऑप्शन या काबिल अमल ऑप्शन नहीं है। बिल्कुल ठीक है, अगर एस्टैब्लिशमेंट के लिए काबिल अमल ऑप्शन होने से बात बनती है तो बिल्कुल ठीक है, फिर क्या कहा जा सकता है। अच्छा, मैं आपको बताना जो चाह रहा हूँ कि जो एक दिन इलेक्शन के हवाले से कौमी असम्बली तहलील और खैबर पंजाब, उसके बाद सिंध और बलूचिस्तान की असम्बली भी तहलील, मैं उसके हवाले से बता देता हूँ। आज वो राना सनावला जो हर वक्त मुंह से एक तरह से झाग निकालते रहते हैं, जो कहते हैं मैं इमरान खान को गिरफ्तार करूंगा, जो इसके अलावा कोई बात नहीं करते, वो कहते हैं जी इमरान खान एक ही दिन इंतखाब पर संजीदा है तो बात हो सकती है। एक इंतखाब से मुराद ये है कि अगर वो चाहते हैं कि कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन एक दिन हो जाए तो हम बातचीत कर सकते हैं। मसला पता क्या है? मसला ये है कि आपको बहुत अरसे से ये कहा जा रहा था कि आ जाएं बात कर लें, लेकिन आप बात नहीं कर रहे थे। अब जब आपको पता चल गया है कि पुलों के नीचे से पानी बहुत सा बह चुका है और आपके हाथ में कुछ नहीं है, तो अब आप कोशिश कर रहे हैं डिलेइंग टैक्टिक्स के तौर के ऊपर। तो अब आपके हाथ में कोई ऐसी चीज जो है वो होती हुई दिखाई नहीं दे रही और अब आप सिर्फ और सिर्फ टाइम टेकिंग करते हुए टाइम टेकिंग करना चाहते हैं ताकि थोड़ा सा आपको टाइम मिल जाए, लेकिन उससे कोई मसला हल नहीं होगा। नून लीग इस वक्त बहुत परेशानी के अंदर है। उनसे उनका ख्याल ये था कि हमें वादा किया गया है कि इलेक्शन नहीं होने देंगे, बिल्कुल वादे के मुताबिक पूरी कोशिश की गई, लेकिन अब आइन और कानून और अदालतों को तो नहीं आप रोक सकते। जब जज साहिबान आपस में, मैं जज साहिबान के हवाले से बताऊंगा, जो मैं आपको खबर बताऊंगा आप इसके ऊपर परेशान हो जाएंगे कि इस पाकिस्तान के अंदर हो क्या रहा है। अब मैंने आपको बता दिया कि राना सनावला क्या कह रहे हैं। दूसरे नंबर के ऊपर जरा राजा परवेज अशरफ जो कौमी असम्बली के स्पीकर हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस्तीफों के वक्त वो फवाद चौधरी के बकौल कोई सुरंग है उसमें चले जाते हैं और उस वक्त तो मिलते ही नहीं है। जैसे तहरीक इंसाफ के लोग वहां से निकल आते हैं उसके बाद वो बाहर आ जाते हैं। तो राजा परवेज अशरफ ने सियासी जमातों को इंतखाबात एक दिन कराने के लिए मिल बैठने का मशवरा दिया है। अब वो भी ये कह रहे हैं कि जनाब वो इलेक्शंस एक दिन करवा लें तो इसलिए आप सब लोग जो है वो बैठ के बात करें और इस तरह से। इससे आप अंदाजा लगा लीजिए कि गवर्नमेंट के लेवल के ऊपर इस वक्त परेशानी किस कदर है। और इमरान खान ये बहुत अरसे से बातें कर रहे थे कि आए मिल बैठे हम आपसे बात करने के लिए, लेकिन इलेक्शन के फ्रेमवर्क के ऊपर बातचीत करने के लिए तैयार हैं। तब उनका ख्याल था असेंबली नहीं टूटेगी, तब उनका ख्याल था एतमाद का वोट नहीं होगा, तब उनका ख्याल था इलेक्शन नहीं होगा। फिर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की भी अपनी मर्जी से
تشریح کرنے کی کوشش کی 4-3 وہ تو الیکشن کمیشن نے بھی نہیں مانا. الیکشن کمیشن نے کہا ہم اپنے سر کیوں لیں, انہوں نے تاریخیں دے دی, جس کے بعد پچھلے کل جب سے صدر نے پنجاب کی تاریخ دی ہے اس وقت سے لے کے اب تک ان کی پریشانی میں اصل اضافہ ہوا ہے کہ اب تو واقعتاً ہم جو سمجھ رہے تھے ویسا کچھ نہیں ہوا, یا ہمیں جو یقین دہانیاں کروائی گئی تھی. اور تحریک انصاف کس حد تک سنجیدہ ہے آپ اندازہ کر لیں. آج شام 6 بجے عمران خان جو ہے الیکشن مہم کا آغاز کر رہے ہیں. بتایا گیا ہے کہ وہ خطاب کریں گے اور جیت کا جشن بھی زمان پارک کے اندر منایا جائے گا, اور زمان پارک کی جو گراؤنڈ ہے اس کی کہ بڑی سکرین لگائی جائے گی, خواتین اور فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام کیا جائے گا, اور پورے لاہور کو کہا گیا ہے کہ آپ چاہیں تو زمان پارک آ سکتے ہیں. آج انتخابی مہم جو ہے اس کا ہم آغاز کرنے جا رہے ہیں. تو رات کو ذرا ایک اور بھی اچھی ڈیولپمنٹ ہوئی. پاکستان تحریک انصاف کے جو مختلف رہنما ہیں جس میں اسد عمر ہیں, شاہ محمود قریشی صاحب ہیں, اور زلفی بخاری, جو جتنے لوگ گرفتار ہوئے تھے ان سب کو رات کو نظر بند کارکنان کو جیلوں سے رہا کر دیا گیا ہے, چونکہ لاہور ہائی کورٹ نے کل ہی حکم دے دیا تھا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان کو رات کے آخری پہر رہا کیا گیا. رات کے آخری پہر رہا کرنے کا مطلب صرف اور صرف یہ تھا کہ تاکہ اس حوالے سے کوئی جو میڈیا کوریج ہے وہ نہ ہو اور وہ اس کو کم سے کم میڈیا کے اندر کر سکے. اچھا, میں آپ کو جو ایک اور خبر دینا چاہتا ہوں وہ بڑی خطرناک ہے, کیونکہ عمران خان کہہ چکے ہیں کہ میڈیا جو ججز ہیں ان کی بلیک میلنگ ہو رہی ہے. اور کل ہم نے فواد چودھری صاحب کی زبانی سنا جس میں فواد چودھری صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ جو سپریم کورٹ کے ججز ہیں ان کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں, بلیک میلنگ کی جا رہی ہے. اچھا, یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ سپریم کورٹ کے ججز کی بلیک میلنگ کیسے ہو سکتی ہے یا ان کو دھمکی کیسے دی جا سکتی ہے, جس پہ آج ایک مختلف ان کے جو لوگ ہیں, جس میں آپ یہ سمجھیے کہ پرو پی ایم ایل این جو لوگ ہیں, جو ان کا ماؤتھ پیس ہیں, جو ان کے نیریٹو کو پروموٹ کرتے ہیں, وہ کچھ اس قسم کی باتیں جو ہے وہ انہوں نے آج کھولی ہیں, جس میں سپریم کورٹ کے 3 سینئر ترین ججز ہیں. آپ ان کے متعلق خبر سنیں گے تو آپ کہیں گے یہ ملک کیسے چل سکتا ہے. جو ہم نے سنا تھا نا وہ فلاں مافیا, فلاں گاڈ فادر, اس قسم کی, وہ ہمیں پریکٹیکلی ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اجمل جامی صاحب ہمارے دوست ہیں, صحافی ہیں, انہوں نے 1-2 روز پہلے اس حوالے سے ہلکا سا اشارہ دیا تھا کہ لگتا ہے کہ کچھ مواد ہاتھ لگ چکا ہے. تو وہ جو ایک پاکستان کی ایک سیاسی خاتون ہے جو تمام معاملات کو آڈیوز اور ویڈیوز کی بنیاد کے اوپر چلتی ہیں, تو ان کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ آڈیوز کا ایک اچھا خاصا مواد ہاتھ لگ گیا ہے, اور سپریم کورٹ کے جو 3 سینئر ترین ججز ہیں ان کی آڈیوز اور ویڈیوز موجود ہیں. اور یہ آڈیوز اور ویڈیوز کب ریلیز کی جائیں گی, کیا پیغام جاری کیا جائے اس کا مطلب ہوگا, یا کیا فائدے لیے جائیں گے, اس کا بھی فیصلہ کیا جا رہا ہے. اب پہلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کون سی دنیا کے اندر سپریم کورٹ کو بھی ذرا دیکھیں نا, جب عمران خان نے آپ کو لکھا, خط لکھا, تمام ججز کو لکھا اور کہا کہ دیکھیں آپ ان آڈیوز کے اوپر کام کریں, یہ کال ٹیپنگ آپ کہہ چکے ہیں کہ غیر قانونی عمل ہے, آپ اس کو روکیں, اس سے کچھ نہیں ہوا, پٹیشن دائر کی, پھر خط لکھا سپریم کورٹ کے ججز کو, تو ویسی ایک بات ہے کہ اگر آپ نے اس وقت سٹینڈ نہیں لیا تو آپ بھی اس کا نشانہ بن رہے ہیں. پھر اگلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا کوئی عام شخص, کیا کوئی سویلین رہنما, کیا کوئی پولیٹیکل لیڈر جو ہے, کیا وہ آڈیوز جاری کر سکتا ہے, کیا وہ کال ریکارڈ کر سکتا ہے؟ تو اس کا سوال کا جواب ہے نہیں. اگر مریم نواز کے ہاتھ میں یا کسی بھی رہنما کے ہاتھ میں یا کسی پولیٹیکل پارٹی کے ہاتھ میں, عمران خان کوئی بھی ہو, اس کے ہاتھ میں اگر کوئی ایسی چیز آتی ہے تو آپ ہرگز مت سمجھیے گا کہ اس نے ریکارڈ کی ہے یا اس کے پاس ٹیکنالوجی ہے یا اس کے پاس یہ صلاحیت ہے. اس کا مطلب بہت واضح ہے, اور مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں سے اس کو ریکارڈ کیا گیا ہے, اور ریکارڈ کرنے کے بعد یہ ان کو جاری کیا گیا ہے. اب جاری کیوں کیا گیا؟ اب سپریم کورٹ کے ججز کو ظاہر بات سبق سکھانا ہے کہ انہوں نے الیکشن کیسے کروا دیا ہے, اور یہ کوئی سیاسی پارٹی یا سیاسی رہنما نہیں کر رہے. آپ سمجھیے گا کچھ طاقتور لوگ ہیں, کچھ طاقتیں ہیں جو مل کے سبق سکھانا چاہتے ہیں کہ جو ہم چاہتے تھے وہ اس ملک کے اندر کیوں نہیں ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.